अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। हुजूर डर की वजह से नहीं बताई। हवलदार ने ठीक ही कहा था कि तुम आराम से मुंह नहीं खोलोगे। मुझे तुम पर काफ़ी मेहनत करना पड़ेगी। हुजूर अब झूठ नहीं बोलूँगा। आप जो पूछेंगे उसका सच सच जवाब दूंगा। मैं बहुत कमज़ोर आदमी हूँ। अगर आपने मुझे मारा तो मेरा दम निकल जाएगा। मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ हुजूर जी। हम लोग ऐसी बातें सुनने के आदी होते हैं। हर मुजरिम यही कहता है कि वो बेगुनाह है। मुझे मालूम हुआ है कि तुम दोपहर के वक्त भी और रात को भी मुमताज़ से मिलने के लिए गए थे। मैं तफसील से सारी बात जानना चाहता हूँ और याद रखो, मैं झूठ बोलने वालों से नरमी नहीं किया करता। उसने एतराफ़ किया कि वो वाकई मुमताज़ से मिलने गया था, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि वो सिर्फ सलाम करने गया था और इस वक्त दिन के 11 बजे थे। बोला उसे ये अंदाज़ा नहीं था कि उस वक्त घर में कोई मर्द नहीं होगा। दस्तक के जवाब में मुमताज़ ने दरवाज़ा खोला और इसे देखकर थोड़ी सी हैरान हुई। बाजी मैं अपने काम से इधर आया था, मंजूर ने कहा। सोचा कि आपको सलाम करता चलूं। आप खैरियत से तो हैं ना? हाँ, अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। मुनव्वर तो इस वक्त दफ्तर गए हुए हैं। मेरे ससुर भी घर में नहीं हैं, वरना मैं तुमको ज़रूर अंदर बिठाती। कोई बात नहीं, मैं तो सिर्फ सलाम करने आया था। अगर आपने अपने घर कोई पैगाम देना हो या कोई चीज़ भिजवानी हो तो मुझे दे दें, वरना रात को तो मैं वापस चला जाऊंगा। मंजू ने कहा कि ये बात सुनकर मुमताज़ सोच में पड़ गई। फिर बोली, हाँ, मैं कुछ चीज़ें घर भिजवाना चाहती हूँ। आप ऐसा करें कि रात को घर आ जाएं। मैं गठरी तैयार करके रखूँगी, मगर किसी से इस बात का जिक्र मत करना। आप गठरी बनाकर रख छोड़ें, मैं रात को ले जाऊँगा। मेरा कोई ठिकाना तो है नहीं, सारा दिन कहाँ गठरी उठाए फिरूँगा। ठीक है। ये सुनकर मुमताज़ एक बार फिर सोच में पड़ गई। कदरे तवक्कुफ़ के बाद उसने कहा, दरअसल मैं अपने ससुराल वालों को इन कामों के बारे में नहीं बताना चाहती। अगर आप रात को आएँ तो मैं 9 बजे को आएँ और पिछले दरवाजे से आएँ। मैं बावर्ची खाने में आपका इंतज़ार करूँगी। 9 बजे सब लोग सो जाते हैं। आप आहिस्ता से दरवाज़ा खटखटाएं, मैं खामोशी से गठरी आपके हाथ में दे दूँगी। मंजूर ने बताया कि जब उसकी जेब कट गई तो उसके दिल में ख्याल आया उधार पैसे लेने का, लेकिन फिर उसकी गैरत ने ये बात गवारा न की कि वो फिल्म देखकर सीधा रेलवे स्टेशन जा पहुंचा। वहां ट्रेन निकल चुकी थी। वो कुछ देर प्लेटफॉर्म पर परेशान फिरता रहा। इसके दिल में एक ख्याल बार बार आता रहा कि मुमताज़ इसका इंतज़ार कर रही होगी और हो सकता है कि वो कुछ पैसे घर भिजवाना भी चाहती हो। उसने सोचा कि वो इन पैसों ही से बस का टिकट खरीद लेगा और घर पहुंचकर रकम पूरी कर देगा। इस ख्याल के तहत वो मुमताज़ की गली में पहुंचा और पिछले दरवाजे पर हल्के से दस्तक दी। अंदर से कोई जवाब तो न मिला, मगर दस्तक देने से दरवाज़ा खुल गया। बावर्ची खाना बिल्कुल सामने था। इसे दरवाजे के सामने एक हेवला सा दिखाई दिया। वो ये सोचकर अंदर चला गया कि गालिबन वो मुमताज़ है जो तारीकी में खड़ी उसका इंतज़ार कर रही है, लेकिन वो हेवला गायब हो गया। मंजूर बावर्ची खाने के दरवाजे में रुककर तारीकी में देखने की कोशिश करने लगा। उसने मुमताज़ को हल्की सी आवाज़ दी और 2 कदम अंदर चला गया। तभी उसका पैर किसी नरम चीज़ से टकराया। उसने झुककर इस चीज़ को छुआ तो वो किसी इंसान की टांगें थीं। फिर उसे फर्श पर दराज 2 हेवले भी नजर आए। ये देखकर वो घबराया और तेजी से बाहर निकला। तभी किसी ने पकड़ो पकड़ो का शोर मचा दिया। शोर मचाने वाला अक भी दरवाजे के पास खड़ा था, लिहाजा मंजूर को सामने वाले दरवाजे की तरफ दौड़ना पड़ा। बावर्ची खाने से जरा आगे रिहायशी हिस्से के बाएं जानिब एक गली सी बनी हुई थी जो अगले और पिछले सहन को आपस में मिलाती थी। अभी वो दरवाजे से कुछ दूर ही था कि उसने हवलदार को अंदर दाखिल होते देखा। इससे वो और ज्यादा बदहवास हो गया और दीवार फांदकर गली में कूद गया। इसके फौरन बाद फायर हुआ। गोली इसकी रान में लगी और वो ज़मीन पर गिर गया। हुजूर, ये कुल वाक़िया है, उसने बात ख़त्म करते हुए कहा। इसमें कोई झूठ नहीं है। मेरी मुमताज़ या मुनव्वर हुसैन से कोई दुश्मनी नहीं थी। मुझे ख्याल आया कि अगर मंजूर का बयान सही है तो मुमताज़ ने अपने घर भिजवाने के लिए ज़रूर कोई गठरी तैयार की होगी। बहुत मुमकिन है कि वो गठरी बावर्ची खाने में ही मौजूद हो। एक बात बता दूं कि लाशें उठवाने के बाद मैंने बावर्ची खाना सील करा दिया था और एक सिपाही हर वक्त वहाँ पहरे के लिए मौजूद रहता था।
یہ خیال آتے ہی میں نے منظور کو حوالات میں بھجوا دیا اور ایک ASI کے ہمراہ منور حسین کے گھر پہنچ گیا۔ ASI نے باورچی خانے کا تالا کھولا اور ہم اندر داخل ہو گئے اور پھر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ فرش پر پھیلا ہوا خون خشک ہو گیا تھا اور کمرے میں عجیب سی بسانت پھیلی ہوئی تھی۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ وہ خاصا کشادہ باورچی خانہ تھا۔ اس میں برتن اور باورچی خانے کی ضرورت کے سامان کے علاوہ اناج کی چند بوریاں، 3-4 کنستر اور پانی کا ڈرم بھی رکھا ہوا تھا۔ ڈرم کے پاس کھرا بنا ہوا تھا جس میں گندے برتن پڑے ہوئے تھے۔ سرسری معائنے کے بعد میں نے باریکی سے تلاشی لینا شروع کی۔ چند منٹ کے بعد دروازے کے قریب رکھے ہوئے ایک خالی کنستر سے چھوٹی سی گٹھری برآمد ہو گئی۔ میں نے اسے کھول کر دیکھا۔ اس میں چند سلے اور ان سلے کپڑے تھے جن کے درمیان زیورات کے 3 ڈبے رکھے تھے۔ سب سے اوپر والے ڈبے میں زیور کے علاوہ ایک رکا بھی تھا جس کا مضمون کچھ یوں تھا: پیاری امی، السلام علیکم۔ آج کل میں بہت پریشان ہوں۔ اس شخص نے مزید آگے بڑھنا شروع کر دیا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں اس سے روزانہ ملتی رہوں۔ میرے لیے یہ بات بہت مشکل ہے۔ آخر میں کب تک اپنے شوہر کو دھوکہ دیتی رہوں گی؟ میں نہیں جاتی تو وہ بڑی دلیری سے گھر میں گھس آتا ہے۔ اس وقت یا تو گھر میں کوئی نہیں ہوتا یا سب سو رہے ہوتے ہیں۔ یہ مصیبت ٹلتی نظر نہیں آتی۔ منور کو جس دن اس بات کا پتہ چلا اسی دن قیامت آ جائے گی۔ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ منظور کے ہاتھ اپنا زیور اور 500 روپے بھجوا رہی ہوں۔ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو شہناز کے لیے اس کو رکھ لیجیے گا اور کسی کو اس بات کا پتہ نہ چلے۔ آپ کی غمزدہ بیٹی ممتاز۔ میں نے خط جیب میں رکھ لیا اور گٹھری کو جوں کا توں باندھ کر باہر آ گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ گھر میں ممتاز کے ماں باپ اور رشتے دار بھی آئے ہوئے تھے۔ باہر نکل کر میں نے متوفی منور حسین کے باپ اکبر حسین سے کہا کہ میں ممتاز کی ماں سے علیحدگی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی گٹھری کے بارے میں جاننا چاہا۔ میں نے جواب دیا کہ میں گٹھری کے بارے میں ہی ممتاز کی ماں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے مجھے بیٹھک میں بٹھایا اور ممتاز کی ماں کو میرے پاس چھوڑ کر واپس چلا گیا۔ اس کا نام ولایت بیگم تھا اور وہ 45-46 سال کی خوش شکل عورت تھی۔ مزاج کی تیز معلوم ہوتی تھی۔ اس کے چہرے پر سوگواری پائی جاتی تھی۔ میں نے اپنا تعارف کرایا اور گٹھری اس کے سامنے رکھ دی۔ اس گٹھری میں کیا ہے؟ اس نے پوچھا۔ میں نے کہا، کھول کر دیکھ لیں اور پہچاننے کی کوشش کریں کہ یہ چیز کس کی ہے۔ اس نے گٹھری کھولی اور جلدی جلدی ایک ایک چیز کا جائزہ لینے لگی۔ اس کے چہرے کی رنگت بدل گئی۔ بولی، یہ تو میری ممتاز کی چیزیں ہیں۔ یہ زیور بھی اسی کا ہے۔ یہ گٹھری آپ کو کہاں سے ملی ہے؟ اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ کی بیٹی گھر سے بھاگنے کی تیاری کر رہی تھی تو کیا آپ میری بات مان لیں گی؟ ہرگز نہیں، اس نے تیزی سے کہا۔ میری ممتاز ایسی نہیں تھی۔ یہ بتائیں کہ کیا ممتاز کو کسی شخص سے کسی قسم کا خطرہ تھا؟ تھانے دار صاحب، میری ممتاز بہت نیک اور سیدھی لڑکی تھی۔ اس نے کبھی کسی کے ساتھ برائی نہیں کی تھی۔ اس کا دشمن تھا کوئی اور نہ ہی اسے کسی سے خطرہ تھا۔ اور دوسری بات، مجھے ایسے سوالات بالکل پسند نہیں ہیں۔ آپ ہم لوگوں کو دلاسا تسلی دینے کے بجائے اور الزامات دینے کے بجائے قاتل کا کھوج لگائیں اور اصل قاتل کو تلاش کریں۔ وہ ایک ماں کے خیالات تھے۔ ہر ماں یہی چاہتی ہے کہ مرنے کے بعد اس کی اولاد کی نیک نامی اور اس کی برائیوں پر پردہ پڑا رہے۔ میں نے ممتاز کا خط نکال کر ولایت بیگم کی طرف بڑھایا۔ یہ آپ کی بیٹی کا خط ہے۔ اس نے مرنے سے پہلے کچھ لکھا تھا۔ اس نے خط میرے ہاتھ سے لیا اور اسے پوری توجہ سے پڑھنے لگی۔ خط کے مضمون سے یہ بات ظاہر ہوتی تھی کہ ممتاز ماں پر بہت اعتقاد اور اعتماد رکھتی تھی۔ اسے اس کی ایمانداری کے بارے میں یقین تھا، لیکن جو بات مجھے شک میں ڈالتی تھی وہ یہ تھی کہ ممتاز نے جن 500 روپوں کا ذکر کیا تھا ان کا کوئی سراغ نہیں ملا تھا۔ اس زمانے میں 500 روپے ایک بہت بڑی رقم تھی۔ ان دنوں 50 روپے تولہ سونا تھا اور 500 روپے میں 10 تولے سے زیادہ سونا خریدا جا سکتا تھا۔ آج کل 10 تولے سونے کی قیمت 30 سے 35 ہزار روپے بنتی ہے۔ کیا منظور نے 500 روپے کی خاطر میاں بیوی کو قتل کر دیا تھا؟ لیکن یہاں بھی وہی مسئلہ تھا۔ رقم منظور کے پاس سے برآمد نہیں ہوئی تھی۔ غالباً اس نے دوڑتے وقت
رقم کہیں گرا دی تھی۔ یہ خط آپ کو کہاں سے ملا ہے؟ ولایت بیگم نے کہا۔ یہ خط اس گٹھری میں تھا اور یہ گٹھری باورچی خانے کے ایک کنستر سے برآمد ہوئی ہے۔ میں نے کہا، اس خط سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ کی بیٹی کس خطرے میں گھری ہوئی تھی اور اسی خطرے کی وجہ سے اپنے شوہر سے دھوکہ کر رہی تھی۔ آپ مجھے اس شخص کا نام بتائیں جس کا اس خط میں ذکر کیا گیا ہے۔ مجھے ایسی کوئی بات معلوم نہیں ہے ولایت بیگم۔ اگر آپ میرے ساتھ تعاون نہیں کریں گی تو میں آپ کی بیٹی کے قاتل کو قانون کے حوالے نہیں کر سکوں گا۔ تھانے دار صاحب، قاتل گرفتار ہو یا نہ ہو، میں نہیں چاہتی کہ موت کے بعد میری بیٹی کی نیک نامی پر کوئی حرف آئے۔ اس نے خط طے کر کے اپنے پاس رکھ لیا، اور اس وجہ سے آپ مجھے اس شخص کا نام بتانے پر تیار نہیں جس کا آپ کی بیٹی نے اس خط میں ذکر کیا ہے۔ اس دنیا میں شیطانوں کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن میں آپ سے صاف کہتی ہوں کہ مجھے اس شخص کا نام معلوم نہیں۔ میں آپ سے ایک گزارش یہ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ اس خط کا کہیں ذکر نہ کریں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ میں نے اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا، منظور کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ میں نے سنا ہے کہ اس کی ماں نے اس کے لیے ممتاز کا رشتہ مانگا تھا۔ میں نے منظور میں آج تک کوئی برائی نہیں دیکھی۔ ہمارے ساتھ اس کا رویہ ہمیشہ اچھا رہا ہے۔ رشتے تو کئی لڑکوں کے آئے تھے، منظور کا رشتہ بھی آیا تھا، لیکن ہمارے انکار سے کسی کے دل میں کوئی رنجش نہیں تھی۔ پھر انسان انسان ہی ہوتا ہے، اس کے دل میں کسی وقت بھی برائی آ سکتی ہے۔ اگر منظور نے کوئی برائی کی ہے تو اس کا پتہ چلانا آپ کا کام ہے۔ وہ عورت کوئی تعاون کرنے پہ تیار نہیں تھی۔ میں اس کے ساتھ سخت رویہ اختیار نہیں کر سکتا تھا، لہٰذا میں نے گٹھری اس کے ہاتھ سے لی اور وہاں سے رخصت ہو گیا۔ حوالدار کو میں نے منظور کے بارے میں چھان بین کرنے کے لیے بھیجا۔ وہ 2 روز بعد واپس آیا اور ایک دلچسپ کہانی بھی اس نے سنائی۔ اسے منظور اور ممتاز کے 1.5-2 درجن محلے داروں کی زبانی یہ بات معلوم ہوئی تھی۔ اس کہانی کو میں اپنے الفاظ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ اپنی جگہ پر ایک الگ اور مکمل کہانی ہے۔ میں یہاں یہ کہانی دوہرے قتل کی تفتیش کے دوران میں پیش آنے کے بعد یہ کبھی منظر عام پر نہ آتی۔ حوالدار نے بتایا کہ کچھ عرصے قبل ممتاز کے قصبے میں رفیق عرف فیقا موچی کا نام بہت مشہور تھا۔ اس نے مذکورہ قصبے میں ڈکیتی کی وارداتیں کری تھیں اور پے در پے وارداتوں سے زبردست خوف و ہراس پھیلایا ہوا تھا۔ اس کے گروہ میں کل 3 یا 4 آدمی تھے۔ اصل منصوبہ بندی فیقا موچی کرتا تھا۔ یہ شخص اتنا ذہانت اور چابک دستی سے واردات کرتا تھا کہ سارے انتظامات دھرے رہ جاتے تھے۔ یہ صرف دولت مندوں کو لوٹتا تھا، اور اس کی وارداتوں کا نمایاں پہلو یہ تھا کہ اس نے نہ تو کبھی کسی آدمی کو قتل کیا تھا اور نہ ہی کسی کو زخمی کیا تھا۔ واردات پر یہ ہمیشہ اسلحے کے ساتھ کرتا تھا، مگر منصوبہ بندی ایسی زبردست کرتا تھا کہ گولی چلانے کی نوبت نہیں آتی تھی۔ پولیس ایک بار بھی اس پر ہاتھ ڈالنے میں کامیاب نہیں ہوئی تھی۔ واردات کے بعد یہ ایسے غائب ہو جاتا تھا کہ جیسے دھواں ہوا میں تحلیل ہو جاتا ہے۔ پولیس کے پاس نہ تو کوئی اس کا ریکارڈ تھا اور نہ ہی انہیں اس کا حلیہ معلوم تھا۔ واردات کے دوران یہ نکلی داڑھی مونچھیں استعمال کرتا تھا اور انہیں ایسے بے ڈھنگے پن سے لگاتا تھا کہ ان کا نقلی ہونا دور سے نظر آ جاتا تھا۔ اکثر لوگوں نے یہ خیال ظاہر کیا کہ وہ نکلی داڑھی مونچھیں بطور نقاب کے استعمال کرتا تھا، اور دوسرا مقصد اس کا غالباً اپنی دہشت پھیلانا تھا۔ لوگوں کا خیال تھا کہ اس کی شکل اتنی خوفناک نہیں تھی جتنی کہ ایک ڈاکو کی ہونی چاہیے۔ ایک رات فیقا موچی اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ ممتاز کے گھر میں ڈکیتی کی نیت سے گھس آیا۔ اس وقت گھر میں تقریباً 7 افراد تھے، جن میں 4 عورتیں، 1 بچہ اور 2 مرد تھے۔ فیقے نے ان سب افراد کو ایک کمرے میں اکٹھا کر دیا اور خود ان کی نگرانی کرنے لگا۔ اس کے ہاتھ میں رائفل تھی اور ہولسٹر میں ریوالور لگا ہوا تھا۔ اس کے 2 ساتھی اطمینان کے ساتھ قیمتی سامان اکٹھا کرنے لگے۔ ممتاز کے باپ بہادر علی نے بعد میں پولیس کو بتایا کہ فیقا موچی کے چہرے پر کسی قسم کی گھبراہٹ یا عجلت نہیں پائی جاتی تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ اپنے گھر میں ہی ہو۔ ہم آپ لوگوں کو کوئی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتے، اس نے شستہ لہجے میں کہا۔ صرف تھوڑا سا مال لینے آئے ہیں اور مال لے کر واپس چلے جائیں گے۔ کسی کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم بھی آپ جیسے انسان ہیں۔ جن کو نیند آ رہی ہے وہ بے شک لیٹ جائیں۔ ہم
बंदों के साथ सिर्फ उसी वक्त छेड़छाड़ करते हैं जब वो हमारे काम में रुकावट डालने की कोशिश करते हैं। औरतों ने सरों पर चादरें डाल रखी थीं और अपने चेहरे छुपाए हुए थे। जब उन्होंने देखा कि डाकू नरम लहजे में बात कर रहे हैं तो उन्होंने पर्दे में रहते हुए उसकी तरफ देखना शुरू किया। फीके मोची ने कदरे तवक्कुफ के बाद कहा, चक गरबी में से हमें सिर्फ इस वजह से एक पूरे खानदान को कत्ल करना पड़ा था कि उन्हें अपनी जान से ज़्यादा माल प्यारा था। मुमताज़ ने बाद में अपनी एक सहेली को बताया कि उसे फीके डाकू की ये बात झूठ मालूम हुई और ये बात हकीकतन झूठी ही थी। मुमताज़ ने अंदाज़ा लगाया कि फीके ने इन्हें खौफजदा करने के लिए वो झूठ बोला था। इस बात से इसके दिल में खौफ पैदा होने के बजाय हौसला पैदा हुआ। बाज़ लोग बड़े अजीब होते हैं। फीका मोची बात जारी रखते हुए बोला, ये नहीं सोचते कि जान ज़्यादा कीमती है। जिसकी जान गई उसका माल भी गया। लेकिन आप लोग मुझे समझदार मालूम होते हैं। मैं देख रहा हूँ कि आप अपनी जान को खतरे में डालने का कोई इरादा नहीं रखते। मुमताज़ ने बाद में बताया कि फीके की बातें सुनकर उससे रहा न गया। उसने कहा, आपकी ये नसीहतें सिर्फ दूसरों के लिए हैं या अपने लिए भी हैं? क्यों नहीं, फीके ने जवाब दिया, अपने लिए भी हैं। तो फिर आप अपनी जान क्यों हथेली पर लिए फिर रहे हैं? मुमताज़ ने बात करते हुए अपनी हथेली को दाएं बाएं हरकत दी। ऐसा करने से उसकी चादर सर से ढलक गई और सर चेहरे समेत ज़ाहिर हो गया, लेकिन जोश की वजह से उसे चादर ठीक करने का ख्याल नहीं आया। आप क्यों माल की खातिर अपनी जान को तबाही में डालने पर तुले हुए हैं? फीका डाकू इसकी बात सुनकर थोड़ा सा मुतासिर हुआ। बोला, मैं अपनी जान की हिफाजत से कभी गाफिल नहीं रहा। ये राइफल मैं इसीलिए साथ रखता हूँ। मुमताज़ ने बाद में कहा कि उसके दिल में फीके के लिए हमदर्दी पैदा हुई। ये बात उसकी समझ में नहीं आई कि इस हमदर्दी का सबब क्या था, और हमदर्दी के इस जज्बे की वजह से उसे वो खौफनाक डाकू बहुत हकीर मालूम हुआ। उसने गुस्से से कहा, रफ़ीक अहमद, तुम झूठ बोलते हो, लोगों से नहीं अपने आप से झूठ बोलते हो। तुम अच्छी तरह जानते हो कि ऐसा काम करने वालों का अंजाम बुरा होता है। तुम्हें क्या पता नहीं कि कब किसी बंदूक से निकली हुई गोली तुम्हारा सीना छलनी कर डाले? डाकुओं पर लोग फूल निछावर नहीं किया करते, गोलियां चलाया करते हैं। हर वारदात के बाद तुम्हारी जान ज़्यादा से ज़्यादा खतरे में पड़ जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा बंदूकों का इस्तेमाल और रुख तुम्हारी तरफ हो जाता है। फीके डाकू ने गहरा सांस लिया और अजीब सी नज़रों से मुमताज़ को देखने लगा। अल्फाज से ज़्यादा मुमताज़ की हमदर्दी ने उसे मुतासिर किया था, खुसूसन इस बात ने कि मुमताज़ ने उसे फीका मोची कहने के बजाय रफ़ीक अहमद कहा था। ताहम वो डाकू था और इतनी आसानी से झुक नहीं सकता था। गोलियों से खेलना हमारा पेशा है, उसने बज़ाहिर बेनियाजी से कहा। हम गोलियों को रोकना भी जानते हैं। हो सकता है कि तुम्हारे अंदर ये कमाल मौजूद हो, मुमताज़ ने कहा, लेकिन एक गोली ऐसी है जिसे दुनिया की कोई ढाल नहीं रोक सकती, और ये वो गोली है जो किसी मजलूम के सीने से निकलती है और आसमानी बिजली बनकर जालिम पर टूट पड़ती है। फीका चुप सा हो गया। रफ़ीक अहमद, तुम खुशशक्ल और पढ़े लिखे नौजवान हो। इस नकली दाढ़ी के पीछे तुम्हारा असली चेहरा मैं देख सकती हूँ। तुम इतने ज़्यादा बुरे आदमी नहीं हो जितना खुद को जाहिर करने की कोशिश कर रहे हो। हो सकता है कि किसी दौलतमंद या जागीरदार ने तुम पर जुल्म किया हो, लेकिन ये इंतकाम का ये तरीका इंतहाई बुज़दिलाना है। अगर तुम्हारे दिमाग में अक्ल और बाजुओं में दम है तो मेहनत करके दौलत कमाओ। अगर इन दोनों से महरूम हो तो भीख मांग मांग कर गुजारा करो। फीका मोची वारदात के दौरान मसनूई दाढ़ी मूछों के अलावा चेहरे पर थोड़ी सी कालक भी मल लेता था, जिसकी वजह से उसका रंग काला और चेहरा नाकाबिल बर्दाश्त हो जाता था। मुमताज़ ने खुश शक्ल कहकर उसके दिल के तारों को छेड़ दिया था। ये बात ने फीके पर नफसियाती असर डालने के लिए कही थी मुमताज़ ने, और वो इसमें पूरी तरह कामयाब रही थी। फीके ने अपने साथियों को बुलाया और बगैर कुछ चोरी किए वहाँ से निकल गया। इसके बाद इसकी वारदातों का सिलसिला रुक गया। सबने यही अंदाज़ा लगाया कि फीका वो इलाका छोड़कर किसी दूसरी जगह चला गया था, लेकिन हकीकत कुछ और थी। मुमताज़ की एक राजदार सहेली थी जिसका नाम शहला था। मुमताज़ अपनी एक एक बात शहला को बताती थी। शहला ने ये सारी बातें अपने शौहर मुजीब को बताईं। मुजीब के ज़रिए ये बातें हवलदार को मालूम हुई।
हवलदार ने मुझे बताई, और अब 35-36 साल के बाद मैं आपके सामने ये सब बातें पेश कर रहा हूँ। फीके मोची की पुरस्कार रूपोशी के चंद हफ्ते बाद मुमताज़ को एक रुका मिला। रुका लाने वाली एक 7-8 साल बच्ची थी। वो मुमताज़ के पड़ोस में रहती थी और अक्सर पेशतर इनके घर आती जाती रहती थी। रुका एक किताब के अंदर रखकर वो लाई थी और बड़ी राजदारी से मुमताज़ को दिया था। मुमताज़ ने वो रुका पढ़ा तो उसके चेहरे पे सुर्खी दौड़ गई। उसमें लिखा था, आप नहायत हसीन, नहायत ज़हीन और आला किरदार की मालिक एक काबिल परस्तिश खातून हैं। मैंने जब से आपको देखा है मेरा दिल मेरे इख्तियार में नहीं रहा। हर वक्त आपका तसव्वुर मुझे बेचैन रखता है। मेरी एक छोटी सी ख्वाहिश पूरी कर दें। आपके घर की जो खिड़की मगरिब की तरफ खुलती है, आज दोपहर को ठीक 2 बजे चंद मिनट के लिए इसमें खड़ी हो जाएं। आपको देखकर आपके इस खामोश परस्तार को कुछ चैन आ जाएगा। अगर आप ना आई तो मुझे बहुत दुख होगा। रुके का मजमून जाहिर करता था कि लिखने वाला कोई माकूल और मुहज़्ज़िब शख्स था। रुका पढ़कर मुमताज़ को गुस्सा भी आया और अच्छा भी लगा। उसने रूबी से पूछा कि वो रुका उसे किसने दिया था। ये मुझे चचा ने दिया है, रूबी ने सादगी से जवाब दिया। उन्होंने कहा था कि मुमताज़ बाजी के अलावा किसी को नहीं बताना। अच्छा, तो ये तुम्हारे चचा की कारस्तानी है, मुमताज़ ने कहा और बोली, उन हजरत का नाम मोहसिन है, क्या ये तुम्हारे घर में रहते हैं? ये मेरे असली चचा थोड़ी हैं, रूबी ने कहा। हमारे घर के पास रहते हैं। उन्होंने खुद ही अपना नाम मोहसिन चचा बताया था। हमारे घर तो कभी नहीं आए। मुमताज़ ने बवजह तजस्सुस पूछा, ये तुम्हारे मोहसिन चचा कैसे आदमी हैं?